So finally, we are at the last step of road map creation framework. इसके बग़ैर भी आपका रोड मैप कंप्लीट हो जाता है 11 स्टेप्स तक, पर ये जो स्टेप्स है 7th, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है. ये वो स्टेप है कि अगर आप इसको फुलफ़िल कर लेते हैं और इसको समझ लेते हैं और इसके मुताबिक अपने रोड मैप को अलाइन करते हैं या गोल की सेटिंग प्रॉपर्ली करते हैं, तो जो आप अपने मंजिल अपने गोल तक पहुंचेंगे तो आप सेटिस्फाइड होंगे, आप फुलफिल्ड होंगे, आप अकम्प्लिश्ड होंगे, आप सुकून में होंगे, आप हैप्पी होंगे. इसीलिए इसका नाम भी जो रखा गया है वो चार्ट में अगर मैं आपको दिखाऊं वो है सेट्स ऑफ लाइफ. इसको अगर हम डिटेल में डिस्कस करें, ये तकरीबन 7 सेट्स ऑफ लाइफ हैं. और ये सेट्स ऑफ लाइफ की जो कोर फाउंडेशन है ये रॉबिन शर्मा द मॉन्क हू सोल्ड हिज फरारी उसके कॉन्सेप्ट से ड्राइव हुआ. और वहाँ पे फिर कुछ चीज़ें मुझे समझ आई. उसने 4 सेट्स दिए थे लेकिन 3 सेट्स फिर मैंने खुद अपने इकोसिस्टम या अपनी इन्वायरमेंट के एंगल से देख के चीज़ों को ऐड ऑन किया है और इसकी हायरार्की भी थोड़ा चीज़ों का अलाइन करके अपडेट की है. तो पहला सेट है हमारे पास रिलीजन सेट, कि वॉट एवर द गोल यू वांट टू अचीव या वॉट एवर द वे यू वांट टू डू और नीड और लुकिंग टूवर्ड्स योर गोल, कि जो आपको हेल्प आउट कर सके आपके गोल तक पहुंचने के लिए, वो क्या रिलीजन से अलाइन कर रहा है या नहीं. ऐसा तो नहीं है कि आप गोल तो अचीव कर लें लेकिन कल को ये पता चले कि आपको रिलीजन से दूर कर दे, कोर मकसद से दूर कर दे. तो आइडेंटिफिकेशन कि क्या आपने ऐसा गोल सेट किया है और क्या उसके लिए वो अवामिल, वो रास्ते, वो स्टेप्स ले रहे हैं जो रिलीजन से अलाइन करते हैं. सेकंड चीज़ माइंड सेट, बहुत इम्पॉर्टेंट है. जितना आप अर्ली कैरियर में होंगे ना, वहाँ पे आप स्किल सेट्स पे फोकस कर रहे होंगे और जितना आप ऊपर टॉप पे जाते रहेंगे सारी गेम आपको नज़र आएगी कि यार ये तो माइंड सेट की गेम है. इट्स ऑल अबाउट माइंड. तो आप माइंड सेट के लिए क्या कर रहे हो. देखिए सबके साथ एक वर्ड आ रहा है सेट, जो कम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट थिंग्स है. तो आपको ये समझना कि आप अपने माइंड सेट के लिए क्या कर रहे हैं. जैसे ये कोर्सेज हैं, ये ट्रेनिंग्स हैं, जिस तरह ये रोड मैपर का जो है ये आपके माइंड सेट के लिए और आपको पूरी अप्रोच बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. फाउंडेशन पे बहुत से की सवालात को हमने डिस्कस किया जिन्होंने शायद एक दफ़ा आपको हिला दिया हो. एक डिफरेंट फाइंडिंग आपके बारे में आपको समझ आई होगी, आपके गोल्स के बारे में. तो माइंड सेट के लाइन क्या चीज़ें कर रहे हैं, ठीक है. उस इकोसिस्टम में रहना जहाँ पे आपको वो पॉजिटिव एनर्जीज आ सके, वो पॉजिटिव डॉट्स कनेक्ट हो सके, वो पॉजिटिव लर्निंग्स आ सके जो आपके माइंड को नर्चर करें, उसको खिलने का मौका दें, ठीक है, ग्रो करने का मौका दें. तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है. हार्ट सेट के लिए वो कौन से काम, वो कौन सी एक्टिविटीज़, वो कौन सी चीज़ें जो अलाइन करती हैं आपके हार्ट सेट से, आपको वो जो अंदर का सुकून प्रोवाइड करती हैं. क्या आपका रोड मैप या जो आपने एक्टिविटीज़ वहाँ पे रखी हैं या करने जा रहे हैं वो उससे अलाइन कर रहा है या नहीं कर रहा. अगर नहीं होगा तो एक जो है ना क्या कहते हैं रेजिस्टेंस रहेगी. आप कर रहे होंगे और दिल खुश नहीं होगा, मुतमईन नहीं होगा और फिर भी, और ये जब आपका जो है ना वो क्या कहते हैं स्ट्रेच जो बीच में रहेगा ना, ये आपको इस साइड पे फोकस नहीं करने देगा और वापस ड्रैग करके आपको एक इधर ही बीच में रोक के रखेगा. हेल्थ सेट बहुत इंपॉर्टेंट है. जब आप ऑनलाइन और ख़ास तौर पर आप ऑनलाइन से ही एंगल से डिफरेंट चीज़ों को सीख रहे हैं और आगे क्या हेल्थ सेट अलाइन हो रहा है आपका, पता ये चलेगा कि जनाब आपने पैसा तो कमा लिया लेकिन वो कल को सारा पैसा आपकी हेल्थ पे लग रहा है या आपके फैमिली मेम्बर्स की हेल्थ पे लग रहा है क्योंकि आपने वहाँ पे केयर नहीं की है, ठीक है. सो कल वो कहते हैं ना, जो एक बंदा मरीज़ होता है या लेट सपोज डेथ बेड पे होता है तो उसकी एक ही ख्वाहिश होती है, ठीक है, ना पैसा ना कुछ, के हेल्थ मिल जाए. तो ये चीज़ इन्वायरमेंट सेट, क्या आपके पास वो सपोर्टिव इन्वायरमेंट है जो आपको हेल्प करे ग्रो करने के लिए. अब जिस तरह हम ये कोर्स यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहे हैं तो एक सपोर्टिव इन्वायरमेंट है. अगर नहीं होती तो शायद हमारे लिए रिकॉर्ड करना मुश्किल होता है, इम्पॉसिबल होता. तो क्या आप वो सपोर्टिव इन्वायरमेंट बिल्ड कर रहे हैं, ऐसे ऐसा ब्लॉक्स रख रहे हैं कि वो ऐसा ऐसा इकोसिस्टम बिल्डअप हो कि आपको सपोर्ट करे, वो आपका नेटवर्क ऐसा बिल्डअप हो, सारा इकोसिस्टम जो आपके गोल तक पहुँचने में हेल्प आउट करे, सपोर्ट करे, ठीक है. इवेंट्स में दूसरी जगहों पे नेटवर्किंग, वैल्यू क्रिएशन, गिविंग का एलिमेंट, ताकि वो कल को कम बैक हो के आपकी तरफ आए और आपको सपोर्ट करे जब आपको नीड हो. फैमिली सेट, क्या आप फैमिली की चीज़ों को भी अलाइन कर रहे हैं या आप सिर्फ बिज़नेस में ही फोकस होकर रखें कि आपके जो किड्स हैं वो इग्नोर हो रहे हैं, आपकी फैमिली इग्नोर हो रही है और कल को ये पता चलता है कि जिनके लिए काम किया था वही दूर हो गए या वही रिश्ते छूट गए. ये एलिमेंट. फिर स्किल सेट, कि क्या आप अपनी स्किल्स को अलाइन कर रहे हैं या सिंपल एक स्किल सीखी और इसी पे फोकस हो गए, एक कोर्स लिया है, एक ट्रेनिंग ली और बस वहाँ भी फोकस हो गए. रेगुलर लर्निंग नहीं है, रेलेवेंट स्किल्स नहीं सीख रहे,
آگے چل کے آپ کو یہ پتہ چلے گا یو ہیو ٹو لرن ملٹیپل اسکلس ٹو گرو یور سیلف. اور اسپیشلی اگر بزنس کی بات کریں تو آپ کو وہاں پہ اپنے اسکلس کے ساتھ ملٹیپل اسکلس کو ملانا پڑے گا، جس میں آپ کو کمیونیکیشن اسکلس بھی آئے گی، سیلنگ اسکلس بھی آئے گی، نیٹورکنگ اسکلس بھی آئیں گی، جوائنٹ وینچر، مینجمنٹ اور بہت سی چیزیں آئیں گی جو آپ کو آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ سیکھنا پڑیں گی، ادروائز آپ نہیں اچیو کر سکیں گے. سو دا پوائنٹ از دیٹ کہ ان سیٹس آف لائف جو 12واں اسٹیپس ہے کہ اگر ان 7 سیٹس آف لائف کو بھی آپ ساتھ ساتھ ورک کریں گے، الائن رکھیں گے، کہ مے بی ہو سکتا ہے 5 ڈیز آف ورک آپ ڈیز جو ہے نا آپ نے اچھا خاصا بزنس کو اپنے کام کو دیا ہوا ہے، لیکن ہو سکتا ہے ویکینڈ آپ فیملی کو دے رہے ہو. ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے آپ باقی چیزوں میں ڈفرینٹ اینگل سے کام کریں کہ یار اچھا یہ جو میں یہ کام اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ مجھے فائنینشیل نیڈس کو میٹ اپ کر رہا ہے، یہ کام میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میرے دل کے سکون کے لیے، اور یہ میں لیٹس سپوز گیو اوے کر رہا ہوں، یہ چیریٹی کے اینگل سے کر رہا ہوں، فلاں چیزوں سے ڈفرینٹ اینگل سے کر رہا ہوں. اکثر کیسز میں کیا ہوتا ہے ہم چیریٹی کو اور جو اپنے ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز کی نیڈز ہیں ان کو ایک ہی رول سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں اور تب بھی ہم نہیں کر پاتے ہیں. اچھا یہ کرنا چاہیے لیکن اس سے پیسے لینے چاہیے نہیں لینے چاہیے، وہ ساری چیزیں ڈفرینٹ ہو جاتی ہیں. تو وہ چیز کو سمجھنا، کس کو الگ رکھنا ہے، کس کو کس اینگل سے یوز کرنا ہے، وہ ساری چیزیں آتی ہیں. تو دا پوائنٹ از دیٹ کہ ان ساری سیٹس پہ بھی اگر آپ اپنے ذہن میں رکھیں اور ریگولر بنیادوں سے، ریگولر ڈز ناٹ مین ڈیلی، ریگولر بنیاد ویکلی اور ڈفرینٹ اینگل سے کہ آپ ان چیزوں کو چیک اینڈ بیلنس میں رکھ رہے ہیں، ایٹ لیسٹ منتھ میں آ کے آپ ری ایویلیویٹ کر رہے ہیں، ہاں یار کیا چیزیں الائن کر رہی ہیں، میرے ریلیجن سیٹ صحیح چل رہا ہے، مائنڈ سیٹ، ہیلتھ، ہارٹ سیٹ، انوائرمنٹ سیٹ، فیملی سیٹ، یہ ساری چیزیں الائن چل رہی ہیں. اگر آپ ان ساری چیزوں کو الائن کریں گے تو جو اپنے گول پر آپ پہنچیں گے تو فلفلڈ ہوں گے، اکمپلشڈ ہوں گے، ہیپی ہوں گے، سیٹسفائیڈ ہوں گے. اینڈ دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ وچ یو نیڈ. ادروائز آپ یا موسٹ آف دا پیپل جب گولس کو اچیو کر لیتے ہیں تو وہ کھوکھلے ہوتے ہیں، ان کو سمجھ آتا ہے ہم نے تو مٹیریلسٹک چیزیں اچیو کی ہیں. اکثر کیسز میں تو یہ نظر آتا ہے کہ ہمارے پاس تو پہلے ہم زیادہ رچ تھے کیونکہ اس ٹائم پہ ان کو ویلیو کی سمجھ آتی ہے کہ یار ہمارے پاس ہیلتھ تھی، ہمارے پاس فیملی تھی. ٹھیک ہے، ہم ریلیجن کے اینگل سے چیزوں کو الائن کر رہے تھے، لیکن اس ساری جرنی کے اندر ہم وہ ساری چیزیں جو ہمارے لیے کی امپورٹنٹ تھیں ہم نے ان کو چھوڑ دیا. ٹھیک ہے جناب. سو دس از روڈ میپ کریشن فریم ورک اینڈ دس واز یور لاسٹ اسٹیپ. اسائنمنٹ جو دی گئی ہیں، ٹاسک دیے گئے ہیں، اس کو فل اپ کریں. روڈ میپر کی دونوں بکس، انگلش ورژن بھی اردو ورژن بھی roadmapper.com میں فری میں موجود ہے، ڈاؤن لوڈ کریں. اس کی آڈیو بک بھی ہے، آپ کو وہ سننا چاہیے، ریڈ آؤٹ کرنی چاہیے تاکہ آپ کو جو کچھ اور سوالات آپ کے ذہن میں شاید ابھی آ رہے ہوں وہ بھی وہاں پہ آپ کو کلیئر ہونے کا موقع ملے گا. اور پھر اسائنمنٹس اور ٹاسک کو کریں. اسپریڈ شیٹ اور سارے ریسورسز آپ کو یہاں پہ مل جائیں گے، ان کو فل اپ کریں. نیکسٹ اسٹیپ میں یہ روڈ میپ کریشن کو لے کے پھر ہم اسپیڈ بوسٹرز کی بات کریں گے اور امپلیمنٹیشن کی بات کریں گے. ٹھیک ہے جناب. ٹھیک ہے جناب. سو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں.